بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز خواتین و حضرات، آج ہم ملت شیعہ خیر البریہ اثنا عشریہ پاکستان کے داخلی حالات کے عنوان سے ایک بات کرنا چاہتے ہیں کہ گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ 5 دہائیاں پہلے مولوی محمد حسین ڈھکو نے ملت شیعہ کے مسلمات، ملت شیعہ کے مسلمہ عقائد میں نقب لگائی اور قوم باہم متحارب ہو گئی، قوم دو لخت ہو گئی، محراب اور منبر میں فاصلے بڑھنے لگے، ایک دوسرے کے احترام کی روایت معدوم ہو گئی۔ محمد حسین ڈھکو اس فتنے کا نام ہے جس نے سب سے پہلے شیعہ قوم میں توہین علماء کے ارتکاب کو رواج دینے کی کوشش کی۔ محمد حسین ڈھکو نے ملائیت کو مولائیت پر ترجیح دی۔ اس نے جس طریقے سے شیعہ قوم کے مسلمات، اصول دین، فروع دین، سیرت نبی، سیرت معصومین یعنی اعلیٰ اخلاقی اقدار، ہمارا بدترین دشمن بھی اگر ہمارے ساتھ کسی فرد کے ساتھ، ہماری قوم کے ساتھ بد زبانی، بد اخلاقی کا مظاہرہ کرتا تو ہمارے اندر جو اسوہ معصومین سے جو ہم نے مستعار لی تھیں چیزیں، اس بابت ہمارے اعلیٰ اخلاقی اقدار اور ہمارے اعلیٰ کردار کی بنیاد پر ہمارا بدترین دشمن بھی خاموش ہو جاتا، اس کی زبان پر تالے پڑ جاتے۔ صد حیف، صد افسوس کہ ہماری ملت کے نوجوان، بزرگ اور بچوں نے ہمیشہ علماء کا احترام کیا، لیکن محمد حسین ڈھکو جیسے فتنے نے اپنے بدن پر جو لباس معصوم اور علماء کا لباس زیب تن کر کے ایک بہروپیہ پن اختیار کیا، قوم 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی، صاحبان منبر الگ ہو گئے اور صاحبان محراب محمد حسین ڈھکو کے ہم نوا ہو گئے۔ پھر کچھ صاحبان محراب نے مصلحتاً اور حکمت کے طور پر در پردہ محمد حسین ڈھکو سے متصل ہو کر ذاتی مفادات کے حصول کے لیے قومی مذہبی عقائد کی پرواہ کیے بغیر وہ دنیا دار ہوتے چلے گئے۔ لیکن ہم جس مکتب کے تربیت یافتہ ہیں، ہمیں ان لوگوں نے اس انداز، اس طریقے، اس سلیقے کے ساتھ انہوں نے فکر معصوم سے متصل کیا، ہمیں فکر معصوم سے جوڑا، ہمیں مکتب تشیع کے بنیادی اور مسلمہ عقائد سے آگاہی دی، اور ہم آج محمد حسین ڈھکو کے خلاف قیام کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے مکتب کے ان اساتذہ کی تبلیغات اور نشریات اور بیانات کا نتیجہ ہے کہ ہم
नताइज की परवाह किए बगैर हम आज भी मोहम्मद हुसैन ढक्कू जैसे फितने के खिलाफ खड़े हैं। अभी मोहम्मद हुसैन ढक्कू बीमार था, बिस्तरे बीमारी पर था, खामोश हो गया, लेकिन एक और फितना जवाद नकवी वो उठा और उसने मोहम्मद हुसैन ढक्कू के बातिल नजरियात को लेकर पहले से 2 हिस्सों में तकसीम कौम को मजीद बदअकीदगी में धकेलना शुरू किया। बदअकीदगी के अंधेरों की तरफ उसने धकेलकर कौम के नौजवानों को गुमराह करने की कोशिश की, लेकिन मिंबर पर मौजूद मकतबे तशय्यो के उन जिम्मेदार उलमा ने, उन खुतबा ने अपने किरदार को और अपनी जिम्मेदारी को महसूस करते हुए मोहम्मद हुसैन ढक्कू के पालतू बेटे जवाद नकवी की रेशा दवानियों और उसकी साजिशों से कौम को बाखबर किया कि इस फितने की शरंगेजियों और इसकी गुमराह कुन बातों से इज्तनाब किया जाए। आज हम जवाद नकवी जैसे फितने जो पाकिस्तान के अंदर मिल्लत शिया के कौमी वकार को तबाह और बर्बाद करने के दर पे है, हम उसके मकरू चेहरे पर पड़ी हुई नकाबों को उलटकर अपना मुकद्दस फर्ज अदा कर रहे हैं। आज मैं एक बार फिर आपसे ये कहना चाहता हूं कि मिल्लत शिया का हर फर्द जवाद नकवी से ये सवाल करने में हक बजानिब है कि जवाद नकवी उर्वातुल वुस्का मदरसे में मौजूद तकरीबन 250 के करीब ज़ेरे तालीम उन तलबा के लिए जो वसाइल हैं वो कहाँ से आ रहे हैं। अगर पाकिस्तान के इदारे और मकतब तशय्यो के जिम्मेदारान मौलवी जवाद नकवी से इस बात पर इस्तफसार करें और जवाद नकवी इसका तसल्ली बख्श जवाब न दे पाए, तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के इदारों को जो पाकिस्तान की सालमियत के जामिन हैं उनको चाहिए कि मौलवी जवाद नकवी को जो गैर मुल्की पुश्त पनाही और सरपरस्ती हासिल है कि उसने पाकिस्तान के अंदर एक फितना कायम करके पाकिस्तान की सालमियत को कमज़ोर करना है। आज हम पाकिस्तान के इदारों, अफवाज पाकिस्तान और पंजाब पुलिस के सरबराह जनाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब से हम मुतालिबा करते हैं कि वो सीटीडी, स्पेशल ब्रांच और दीगर इदारों से मरबूत होकर मदरसा उर्वातुल वुस्का लाहौर और मौलवी जवाद नकवी के मुताल्लिक कोशिश करें कि इसके वसाइल, इसके ज़राए आमदन, इसके अखराजात और उसके मदरसे में होने वाली नकलो हरकत पर कड़ी निगाह रखी जाए, वरना मैं मौलवी जवाद नकवी के वजूद को मिल्लत शिया खैरुल बरिया असनाशरिया पाकिस्तान के लिए और बानी पाकिस्तान हजरत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की इस मुकद्दस अमानत सोहनी धरती
پاکستان کے لیے ایک خطرہ قرار دیتا ہوں۔ آج ہم سب کو چاہیے کہ جواد نقوی کے چہرے پر پڑی ہوئی نقاب کو الٹ کر اس کے مکروہ خد و خال کا نقشہ تعمیر کریں، نقشے کو محسوس کریں۔